लज्जत ईमान की। तवज्जो है आपकी? आप हजरात भी बैठ जाए तो अच्छा हो जाए। बैठ जाओ भैया, बैठ जाओ, बैठ जाओ, थोड़ा सा जल्दी बैठ जाओगे तो अच्छा रहेगा। गौर फरमाइएगा, मैं अर्ज ये कर रहा था कि सरकार अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सलासुल मन कुन्ना फीही, तीन आदतें जिस बंदे में पैदा हो गई, वजदा हलावतल ईमान, उसको ईमान की लज्जत महसूस हुआ करती है। आका करीम अलैहिस्सलाम ने पहली बात इरशाद फरमाई, अन यकून अल्लाहु व रसूलुहु अहब्बा इलैहि मिम्मा सिवाहुमा। पहली बात यह है कि वो अल्लाह और उसके रसूल से इस कदर मोहब्बत करे कि उनकी मोहब्बत के सामने कोई भी मोहब्बत आड़े नहीं आना चाहिए, और उनकी मोहब्बत से ज्यादा उसके दिल में किसी की मोहब्बत ना हो। इसी मोहब्बत के तनाजुर में अगर मैं आगे बढ़ता हूँ तो एक नाम मुझे सहाबा में मिलता है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सहमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत उमर फारूक आजम ने अपने दौर में एक लश्कर मुल्क रूम की तरफ भेजा। क्या शान है सहाबी रसूल की, और क्या लज्जत ईमानी उनको हासिल हो रही है। इस वाक़ये को ध्यान से सुनिएगा, इंशाअल्लाहुर रहमान आपको भी वो मिठास महसूस हो जाएगी। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत उमर फारूक आजम खलीफा दोम ने लश्कर इस्लाम को रूम की तरफ भेजा है, और वहां पर हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सहमी भी उस लश्कर में मौजूद है। अचानक वहां रूमी लोगों ने उनको गिरफ्तार कर लिया, और गिरफ्तार करने के बाद अपने बादशाह के पास लेकर के चले गए। किसको? अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सहमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। उसके बाद उसने एक मुतालबा किया, इसलिए कि आज के दौर में भी जितने भी फिरकाए बातिला है या जितनी भी इस्लाम मुखालिफ ताकतें हैं वो अपनी ताकत का इस्तेमाल करती है। जैसे बदबख्तों ने अभी ऐलान कर दिया गजा के लिए कि यहाँ से निकाल के इनको बाहर किया जाए, मगर याद रखना फतह अल्लाह रब्बुल इज्जत का करम है। बैतुल मुकद्दस कल भी हमारा था, आज भी हमारा है और क़यामत तक हमारा रहेगा। इसलिए कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं, औ अल्लाहु तबारक व तआला इला याकूबा अन्नी अबासु मिन औलादिका अंबिया व मुलूका। अल्लाह ने हजरत याकूब से वही फरमाई थी और कहा था, याकूब मैं तेरी औलाद से नबी भी भेजूंगा और बादशाह भी भेजूंगा, और कब तक भेजूंगा? हत्ता अबासा अन्नबिय्युल हरमी अल्लज़ी तबनी उम्मतुहु बैतुल मक़दिस। फरमाया यहाँ तक कि मैं आखिर में उस नबी को भेजूंगा जिसकी औलाद, जिसकी नस्ल, जिसकी उम्मती इंशाअल्लाहुर रहमान रब फरमा रहा है, इंशाअल्लाह मैं बोल रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया आखिर में उस नबी को भेजूंगा जिस नबी की उम्मत बैतुल मुकद्दस की तामीर करेगी। इसलिए याद रखो ज़ालिमों, अगर तुमने उसका इन्हिदाम कर भी दिया, उसको शहीद कर भी दिया, लेकिन बैतुल मुकद्दस हमारी तकदीर है, हमारा मुकद्दर बन चुका है। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि मौला ग़ज़ा के मुसलमानों की मदद फरमाए, और उनके सीने में जो धड़कता हुआ दिल है ऐसा दिल हर मुसलमान को अता फरमाए, और जो हौसला उनकी माँ ने अता किया है अल्लाह वो हौसले हमारी माँ को भी अता फरमा दे, हमारी बच्चियों को अता फरमाए। बहरहाल मैं अर्ज ये कर रहा था कि रूम के बादशाह ने कैद कर लिया, और कैद करने के बाद रूमी बादशाह के सामने अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सहमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी रसूल को पेश किया गया। उसने कहा, तुम अपना मजहब छोड़ करके मेरे मजहब ईसाईयत को कबूल कर लो। आपने फरमाया मैं जर्रा बराबर भी नहीं कर सकता। उसने कहा बादशाहत तुम्हें दूंगा, सल्तनत तुम्हें दूंगा, हुकूमत तुम्हें दूंगा। आपने फरमाया अगर पूरी दुनिया लेकर के आ जाए तब भी मैं जर्रा बराबर भी, यानी अपने बाल के बराबर भी सरकार अलैहिस्सलाम के इश्क से दूर नहीं हो सकता। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर आपका ज़हनो दिमाग हाजिर है, ए भाई किधर देख रहा है यार, तकरीर इधर सुन ले ध्यान से कम तवज्जो तो होना चाहिए। बुलाते क्यों है इतनी दूर से जब सुनने को दिल नहीं करता है, और जब बुला लिया है तो सुन लो जरा दिन से। मैं पूछना यह चाहता हूँ, हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा
हुज़ाफा सहमी ने कहा था, अगर पूरी दुनिया को तू मेरे कदमों में लाके डाल दे तब भी बाल के बराबर हुजूर की बारगाह से मैं फिर नहीं सकता। मैं कहूंगा दरअसल ये वही ईमान की लज्जत थी जो उन्हें ये जुमले बुलवा रही थी। उसने कहा ऐसा करो, एक हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सामी के लिए कहा इनको सूली पे चढ़ाओ। सूली पे चढ़ाया गया। उसके बाद उसने अपने तीर अंदाजों से कहा तीर फेंकना है लेकिन तीर उनके जिस्म में लगना नहीं चाहिए, पैर के बराबर से निकले, सर के बराबर से निकले, हाथ के बराबर से निकले ताकि इनको खौफ तारी हो। हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा को लटका दिया गया है सूली पर। उसके बाद वो तीर फेंक रहा है, तीर दाएं बाएं से गुजर रहे हैं। फिर करीब आया, कहने लगा अब छोड़ता है अपना मजहब। आपने फरमाया खुदा की कसम मैं मुस्तफा के दरबार से इतना भी पीछे नहीं हो सकता। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आशिक का जुमला सुनकर उसने कहा सूली से नीचे उतार दिया जाए। उतारा गया। उसके बाद कहा दो कड़ाऊ लाए जाए, दो बर्तन, उनके अंदर पानी खौलाया जाए। उसने फिर दो मुसलमानों को बुलाया और एक खोलते हुए पानी में एक मुसलमान को डाल दिया और कहा अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा अब तुम अपने मजहब को छोड़ते हो। हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा अब भी मैं मुस्तफा की बारगाह से दूर नहीं हो सकता। उसके बाद उसने कहा नहीं मानेगा, जिस पानी को गर्म किया था इसमें अब इसको भी डाला जाए। जैसे ही अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को करीब किया गया आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, आप रोने लगते हैं। बादशाह के वजीरों ने कहा, उसके वर्कर और कारकुनान ने कहा लगता है अब्दुल्ला अब डर गया है इसीलिए तो रो रहा है। बादशाह ने कहा बुला के लाओ, हो सकता है अब फैसला तब्दील कर दे। लेकिन सहाबी रसूल का ईमान था, वो हलावत ईमानी ईमान लज्जत महसूस कर रहे थे। उसने कहा छोड़ता है मजहब? कहा मैं अब भी नहीं छोड़ूंगा। कहा फिर रो क्यों रहा है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, इस जुमले को सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रो क्यों रहा है? कहा मैं रो इसलिए रहा हूं कि जब मुझे पानी में डाल दिया जाएगा तो मेरे पास तो सिर्फ एक ही जान है, सुभान अल्लाह। ये जान खत्म हो जाएगी। फिर रोता क्यों है? कहा मैं जान जाने की फिक्र में नहीं रो रहा हूँ, रो इसलिए रहा हूँ काश मेरे बाल के हर हर रूंगटे, मेरे जिस्म के हर हर बाल और रूंगटे के बराबर एक एक जान होती और मुस्तफा करीम की मोहब्बत में मैं उन जानों को पेश करता चला जाता। एक जान जाती चली जाती, दूसरी जाती चली जाती। इसी को मुफ्ती आजम ने समझा तो कहा ये एक जान क्या है, अगर हो करोड़ों तेरे नाम पे सबको वारा करूं मैं। इसको ईमान की लज्जत कहा जाता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सहमी के जुमले को सुनकर बादशाह बड़ा मुतासिर होता है। कहता है तूने सूली पर चढ़ाया गया, इस्लाम नहीं छोड़ा, तुझे उसके बाद मैंने डालने की बात की, तूने इस्लाम नहीं छोड़ा। तो कहा फिर क्या करता है, क्या चाहता है? कहा इतना कर तू मेरी पेशानी को बोसा दे ले, मैं तुझे आजाद कर दूंगा, तेरे मुसलमानों तुझे आजाद कर दूंगा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सामी कहते हैं बोसा देने में तो कोई मसला नहीं है, इससे इस्लाम का फायदा होगा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफा सामी ने कहा बोसा दे दूंगा, लेकिन
شرط یہ ہے کہ تو میرے مسلمانوں کو آزاد کرے گا۔ اس نے کہا ہاں۔ بڑی محفل میں عبداللہ ابن حذافہ نے اس کی پیشانی کو بوسہ دیا، اس نے ان کو بھی آزاد کیا اور ان کے ساتھ سارے مسلمانوں کو آزاد کیا۔ ہم نے کہا اس کے بعد جب عمر فاروق اعظم کی بارگاہ میں یہ لشکر پہنچتا ہے، آپ نے یہ واقعہ بیان کیا۔ آج کے دور میں اس بات کو سنیے گا، آپ کی مسجد میں اگر کوئی امام دین کا کام کر رہا ہو، آپ کے بستی میں کوئی مدرسہ کھول کر کے آپ کے بچوں کو دین سکھاتا ہو اور آپ سے چندہ لینے آئے تو اس کو چندہ خور کہہ کر چڑھائیے گا نہیں، اس کے مدرسے کا بائیکاٹ نہ کیجیے گا، اس کی پیشانی کو چومیے گا اور کہیے گا مولانا اللہ کا احسان ہے کہ ہماری اس بنجر زمین میں اللہ نے سیرابی عطا فرما دی ہے، اس کو سبز و شاداب کر دیا ہے۔ اب اگلا جملہ سن لا، کام کرنے والوں کی قدر کرنا۔ اگر پوچھنا ہے تو عمر فاروق اعظم سے پوچھو۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے کہا عبداللہ کھڑے ہو جاؤ، اور جتنے صحابہ تھے سب سے کہا لائن لگا کر کھڑے ہو جاؤ، پہلے میں عبداللہ کی پیشانی کو چوم رہا ہوں، اس کے بعد تم یکے بعد دیگرے چومتے چلے جاؤ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اصلاح معاشرہ کانفرنس، آمد حضور گلزار ملت، آمد حضور گلزار ملت، آمد حضور گلزار ملت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک بات اور سنیے گا، نمازوں میں دل نہیں لگتا، نماز کی طرف جاتے نہیں، قرآن پاک پڑھتے نہیں، پڑھنے بیٹھ جائیں تو جلدی اٹھنے کو دل کرتا ہے۔ مومن تو ہیں لیکن ایمان کی لذت نہیں، لذت ایمانی جس کو مل جاتی ہے تو ذرا دیکھیے گا ایمان کی لذت کا کمال کیا ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اپنی کتاب انوار الانتباہ فی حل ندائی یا رسول اللہ میں بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی، الاستیعاب فی معرفت الاصحاب نامی کتاب کے حوالے سے، کہ حضرت مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے 3 عاشق ایسے عاشق تھے جو ملک شام کے رہنے والے تھے۔ اب دھیان سے میری بات کو سنیے گا، حضرت تشریف لے کر کے آ گئے ہیں، حضرت کی ناصحانہ گفتگو بھی آپ کو سماعت کرنا ہے، بس میں چند باتیں عرض کر کے گفتگو کا اختتام کر رہا ہوں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں 3 عاشق تھے میرے نبی کے۔ یوں تو ہر آدمی کہتا ہے میں عاشق مصطفیٰ ہوں، میں عاشق مصطفیٰ ہوں۔ ہم نے آپ کے ایمان پر ڈاؤٹ نہیں کیا ہے، ہم شریعت کے اعتبار سے آپ کو مومن مانتے ہیں، لیکن عشق کے تقاضے پورے نہیں ہوتے، عشق کی جو باتیں ہیں وہ پورے نہیں ہوتی۔ اور یاد رکھیے گا زندگی 4 دن کی ہے، اس کے بعد سب ختم ہو جائے گا۔ دنیا کے ٹیپ ٹاپ میں نہیں پڑنا ہے، دنیا کے لالچ میں نہیں پڑنا ہے۔ یہ زمانہ کب تک ساتھ دیتا ہے ہم نے تو دیکھا ہے، بس یہ قبر تک پہنچ جائے تو بہت ہے، ورنہ تو چند لوگ تختے لگاتے ہیں، چند لوگ ہی مٹی ڈالتے ہیں، اس کے بعد اندر رکھ دیا، پھر کوئی نہیں پوچھتا۔ پوچھنے والا کون ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جس کی شریعت پر عمل کیا جاتا ہے، جس کو زمانہ کہتا ہے میرے مصطفیٰ کریم، اور جس کے لیے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی۔ اس لیے اس بات کو ذہن و دماغ میں بٹھائیے گا۔ آقا کریم علیہ السلام کے دیوانوں، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں 3 بھائی تھے، تینوں نبی کے عاشق تھے۔ ایک بار روم کے بادشاہ نے ان کو گرفتار کر لیا، اور گرفتار کرنے کے بعد کہا، کیا بولتا ہے؟ انی اجعل فیکم ملکا وازوجکم بناتی وانتم تدخلون فی النصرانیہ۔ اس نے کہا بھائی 3 لڑکوں کو پکڑ کر کے کہا تم ایسا کرو، میری بیٹی کی شادی بھی تمہارے ساتھ ہوگی، بادشاہت بھی تمہیں ملے گی، مگر اسلام چھوڑ دو، عیسائی ہو جاؤ۔ سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ سر ہلائیں گے تو کیسے سمجھ میں آئے گا؟ اللہ اکبر بولیے۔ آقا کریم علیہ السلام سے عشق کرتے تھے، پھر وہی جملہ آ گیا حلاوت ایمانی، ایمان کی مٹھاس۔ رسول کریم علیہ السلام کے عاشقوں نے سنا کہ یہ ہمارا اسلام ہم سے چھیننا چاہ رہا ہے، تو آپ نے فوراً فرما دیا، تینوں نے کہا واہ محمدہ
सरकार अलैहिस्सलाम को पुकारने लगे। आला हजरत बड़े मजे की बात और नुक्ते और पते की बात लिखते हैं, फरमाते हैं या तो ये ताबई थे, ये तबे ताबई थे और इतनी दूर से मुस्तफ़ा को पुकार रहे हैं। इसका मतलब ये है कि नबी को पुकारना ये 100-200 साल की बात नहीं, ये तो मुस्तफ़ा के दरे पाक से चला आ रहा है, इसलिए कि हमारा नबी जिंदा है। इसीलिए तो इमाम अतबी फरमाते हैं, एक शख्स मेरे नबी की बारगाह में कब्र शरीफ पर आया, रहने वाला देहात का था। आका करीम की बारगाह में आकर हुजूर की कब्र के करीब बैठ गया और कहने लगा, आका कुरान ने फरमाया था वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। घबराना नहीं, तर्जमा मैं करूंगा, आयत कुरानिया है। कहा मेरे आका रब ने फरमाया था लोग अगर गुनाह करके अपनी जानों पर जुल्म कर ले और उनको बख्शिश चाहिए, बख्शिश माफी चाहिए तो क्या करे, महबूब तेरी बारगाह में आ जाए और तू उनके लिए बख्शिश की दुआ करे। यकीनन वो लोग अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला, रहम पकड़ने वाला पाएंगे। आका करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में आयत पेश करके वो आने वाला शख्स कहता है, जरा ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, क्या कहता है, कहता है आका अब मैं किसकी बारगाह में जाऊं, अब मुझे बख्शिश का परवाना कौन देगा। और उसके बाद अरबी में अशार बोले, या खैर मन दुफिना फिलकाई वादो, आका करीम फिलकाई आदमो, कहने लगा ए मेरे मुस्तफ़ा जो दुनिया में दफन होने वाले लोगों में सबसे बेहतर है, ताबा मिनती बिहिन्नल काउ वल अकमो, कहा ए वो आका करीम जिनकी खुशबू से ये सारी कायनात मुअत्तर हो गई है। और उसके बाद कहता है लफ्सी रूही फिदाउन ले कब्रिन अंता साकिरू, मेरी जान उस कब्र पर कुर्बान है जिसमें आप आराम फरमा रहे हैं। उसके बाद कहता है फीहिल अफाफ व फीहिल जूद वल करम, इस कब्र के अंदर पाक दामनी भी है, इसमें सखावत भी है, इसमें जूदो करम भी है। हजरत अतबी कहते हैं अचानक मेरी आंख लग जाती है, जब आंख लगी तो मैंने क्या देखा कि सरकार ख्वाब में तशरीफ लाए और फरमाया वो जो आराबी गया है उसको जाकर कहना मुस्तफा करीम ने तुझे बख्शिश का परवाना अता फरमा दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इस्लाहे मुआशरा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, आमदे हुजूर गुलजारे मिल्लत, आमदे हुजूर गुलजारे मिल्लत, खतीब अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मुफ्ती शहजाद आलम साहिब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो है आपकी क्या फरमाया, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत कहते हैं उन तीनों ने हुजूर को याद किया। एक दिन हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर का पैर सो गया, पैर सोता है ना कभी कभी, झंझनाहट होती है। अरे समझ रहे हो भैया कि नहीं, उर्दू तो समझ में आती है ना, तो घूर घूर के ना देखो, चूर होकर देखिए, मसरूर होकर देखिए, है ना, हाँ घूर कर मत देखिए, जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं क्या अर्ज कर रहा था, हजरत आला हजरत ने इसको जिक्र किया है। अब्दुल्ला इब्ने उमर का पैर सो गया, सोना समझते हो भैया, पैर ही सोए आप ना सोए, पैर सो गया। रसूल करीम अलैहिस्सलाम के एक सहाबी वहां बैठे थे, कहने लगे ए अब्दुल्ला इब्ने उमर उसको याद करो जो तुम्हें सबसे ज्यादा महबूब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने हुजूर को पुकारा, जब हुजूर को पुकारा तो जो सोया हुआ पैर था वो ठीक हो गया। इसका मतलब सहाबी ये कह रहे हैं परेशानियों में मुस्तफा को पुकारा करो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इन्होंने सरकार अलैहिस्सलाम को पुकारा, रूम का बादशाह समझ गया ये मानने वाले नहीं, इसलिए उसने भी 3 बर्तनों में खौलता हुआ तेल, उसमें पानी नहीं था, उसने कहा तेल डाला जाए, उसको खौलाया जाए। जब खौलने लगा तो 3 के बजाय वजीर ने कहा 2 मुझे दे दीजिए, 1 मुझे दे दीजिए, छोटा वाला इसका भाई, 2 को आप डाल दीजिए। उसके बाद डाल दिया गया। मेरी माँ और बहनें जो यहाँ बैठी हैं वो भी ये पैगाम लेकर के जाएं, इसलिए कि फितना इर्तिदाद बहुत फैल रहा है। बच्चियाँ स्कूल और कॉलेजों में जाती है, उनके साथ गैर मुस्लिम लड़कियाँ कभी बर्थडे के नाम पर, बर्थडे पार्टी के नाम पर बुलाती है, कभी दूसरे मौके पर बुलाती है और
اس کے بعد غیر مسلم لڑکے بھی ساتھ میں ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ فرینڈشپ کرائی جاتی ہے، ان کو نمبر دلوائے جاتے ہیں، اور اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد وہ بچیاں اپنا ایمان بھی چھوڑ دیتی ہے۔ جو بچیاں اسلام کو چھوڑ کر کفر کی طرف چلی گئی، معاذ اللہ، میں کہوں گا انہوں نے کلمہ ضرور پڑھا تھا لیکن ایمان کی لذت ان کو نہیں ملی تھی۔ جس کو ایمان کی لذت مل جاتی ہے گردن تو کٹوا سکتا ہے لیکن مذہب اسلام کو کبھی نہیں چھوڑ سکتا ہے۔ رسول کریم علیہ السلام کے دیوانوں توجہ فرماؤ، یہ تین تھے، اس کے دو کے لیے کلاؤ لایا گیا، اس میں کھولتا ہوا تیل ڈالا گیا، تیل کھول گیا، اس نے کہا ان دو کو ڈال دیا جائے، بڑے اور چھوٹے کو ڈال دیا گیا، بڑے کو اور منجلے کو ڈال دیا گیا، چھوٹے والے کو وزیر لے کر کے گیا اور کہنے لگا میری لڑکی بڑی حسین و جمیل ہے، حسن و جمال کی پیکر ہے۔ اعلیٰ حضرت نے یہاں تک بیان کیا، باقی اس کے بعد کہا تیسرے والا کسی حکمت کے تحت روک لیا گیا، اب حکمت دوسری کتابوں میں ملتی ہے۔ انہوں نے کہا ہم اس کو لے کر کے جائیں گے اور اس کے اندر جو اس کو اپنی بیٹی کے سامنے پیش کریں گے، وہ بیٹی آئے گی، حسن و جمال میں اس کو پھنسائے گی، لیکن یاد رکھیے گا اسلام سے جو سچی محبت کرتے ہیں ان کی آنکھیں کبھی بہکتی رہی ہے، اس لیے کہ ان کو معلوم ہے ہم اپنی آنکھوں کو گندا نہیں کریں گے چونکہ ہمیں ان آنکھوں سے مصطفیٰ کا دیدار کرنا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، اصلاح معاشرہ کانفرنس، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، آمد حضور گلزار ملت، آمد حضور گلزار ملت، اسماعیلی دولہا، قادری دولہا، وارث جبہ مولائے کائنات، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آنکھوں کو گندا نہیں کریں گے، اس پر ایک بات مجھے یاد آتی ہے۔ جانشین غریب نواز نامی ایک کتاب ہے جس کو ڈاکٹر پروفیسر غلام یحییٰ انجم صاحب نے بڑی معتبر کتابوں کے حوالے سے لکھا ہے۔ اس میں ایک واقعہ ذکر کیا ہے کہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی عادت تھی رات کو سونے سے پہلے 3000 بار میرے نبی پہ درود بھیجتے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ کرے سچا عشق مل جائے، اس عشق کی دعا کریں جس عشق کا عالم یہ ہے کہ جہنم سے فرشتوں نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کیا مولا کیا جہنم کی آگ بھی کسی سے بجھ سکتی ہے؟ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہاں میرے نبی کے امتیوں کے دلوں میں جو میرے اور میرے محبوب کے عشق کی آگ لگی ہے وہ جہنم کی آگ کو بھی بجھا دے۔ سبحان اللہ۔ تبھی تو اعلیٰ حضرت نے کہا اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائے۔ سبحان اللہ۔ اور اس پر ایک حدیث بھی مجھے یاد آ رہی ہے، مگر صرف زبانی دعویٰ نہ ہو، ایک بات یاد رکھیے گا جب جس سے عشق ہوتا ہے اس کی ہر چیز سے عشق ہوتا ہے، اور جب سرکار سے عشق ہوگا تو پھر نمازیں چھوٹیں گی نہیں۔ اس لیے کہ آپ کو آقا کریم علیہ السلام کی یہ حدیث بھی یاد آئے گی جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، حضور نے فرمایا میری نماز کی میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں۔ پوائنٹ یاد رکھیے گا، اسلام نے 2 نقطوں میں سارا تصوف بیان کر دیا ہے، بڑی آسانی کے ساتھ میں عرض کر رہا ہوں۔ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے اور امام اعظم ابو حنیفہ نے بھی اس حدیث کو لیا ہے۔ سرکار علیہ السلام نے ایک تعلیم دی، اسلام اور ایمان سکھایا۔ جبریل امین نے سوال کیا مل احسان، حضور یہ بتائیں احسان کس کو کہتے ہیں؟ تو کہا ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک۔ حدیث دھیان سے سنا کرو بھائی، آپ سامنے بیٹھے پیروں کو سمیٹ لیجئے، یہ پیر یہاں پر بچھانے کا نہیں ہے، ادب۔ بہرحال اگر بہت زیادہ سخت ضرورت ہے مجبوری ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تکلیف کی بات ہے۔ سنیے ذرا، سرکار علیہ السلام نے فرمایا احسان کہتے ہیں تو اللہ کی عبادت اس طرح کر گویا تو اللہ کو دیکھ رہا ہے، اور اگر تو یہ نہیں کر سکتا تو یہ یقین رکھ تیرا رب تجھے دیکھ رہا ہے۔
कसम खुदा की, अगर दूसरा वाला ये तसव्वुफ में पहले वाले को मुशाहदा कहते हैं, दूसरे को मुराकबा कहते हैं। मुशाहदा क्या होता है? अल्लाह का दीदार करना, यानी जलवाए इलाही मिल जाता है। इंसान आसमान को देखेगा तो अल्लाह की कुदरत याद आ जाएगी, इंसान फैली हुई जमीन को देखेगा अल्लाह की कुदरत याद आ जाएगी। यह मुशाहदा हो गया, जलवाए खुदाबंदी हर चीज में उसको नजर आ रहा है। लेकिन एक मुराकबा होता है। मुराकबा यह है, अगर घर से बाहर निकला, मिसाल के तौर पर मैं बरेली से आया और आने के बाद अब मैंने आपके नारायणापुर का सफर किया, तो अब इस रास्ते में मेरी नजर किसी लड़की की तरफ ना जाए, इसलिए कि मैं ये तसव्वुर करूं, इसलिए कि मैं ये ख्याल रखूं मुझे कोई देखे ना देखे, लेकिन मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं किसी गलत चीज को ना देखूं। रास्ते में सफर कर रहा हूं, जैसे ही नमाज का वक्त आए फौरन अल्लाह की रिजा के लिए अपनी गाड़ी को रुकवाऊं और नमाज पढ़ूं, इसलिए कि कोई देखे या ना देखे। कुरान कहता है वमा यख्फा अलल्लाहि मिन शैइन फिल अर्दी वला फिस समा, इसलिए कि ज़मीनों आसमान की कोई चीज अल्लाह से छुपी हुई नहीं है। इसलिए प्यारे, अपने रब को आप देख रहे हैं, उसके जलवे देख रहे हैं और अपने रब के प्यारे हबीब का फरमान सुन रहे हैं। एहसान ये है कि तू इस तरह इबादत कर कि अल्लाह को देख रहा है, और अगर ये कैफियत रही है तो कम से कम ये यकीन रख कि अल्लाह तुझे देख रहा है। और अगर किसी इंसान को ये बता दिया जाए कि मियाँ आज आपको खेत में मजदूरी करना है, रकीब साहब तवज्जो फरमाइएगा, क्या कहा जाए, तुझे इस खेत में मजदूरी करना है और बराबर में मालिक खड़ा हो डंडा लेकर के, तो आपकी नजर एक लम्हे के लिए इधर उधर नहीं जाएगी, इसलिए कि मालिक खड़ा है, मजदूरी नहीं मिलेगी। मालिक खड़ा है, अगर हमने जरा भी कोताही बरती हमारी मजदूरी काट ली जाएगी। ये तो अल्लाह का एहसान है कि हम गंदो और निकम्मा को रोजी अता फरमाता है, इसलिए कि उसने वादा किया है वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, ये उसका वादा है कि मैं हर जानदार को रोजी दूंगा। और हमने भी उससे वादा किया था, अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला, अल्लाह ने कहा था मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, हमारी रूहों ने कहा था ए अल्लाह यकीनन तू हमारा रब है। अल्लाह अपना वादा पूरा कर रहा है, तुम भी अपने वादे पूरे करके जाओ ताकि कब्र में पहुंचो तो फिर ये कहते हुए जाओ लहद में उसके रुके शह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इस्लाहे मुआशरा कॉन्फ्रेंस, आमदे हुजूर गुलजारे मिल्लत, आमदे हुजूर गुलजारे मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह। समझ गए? जो यकीन मुहकम मजबूत यकीन आपका रमजान में होता है, काश वो यकीन आपका 11 महीने में हो जाए। रोजा आप रखते हैं, घर में कोई नहीं होता, खाने के मुकम्मल जराए आपके पास होते हैं, दरवाजा बंद करके आप खा भी सकते हैं, पी भी सकते हैं, लेकिन आप फिर भी नहीं खाते, न खाते न पीते, न खाते न पीते। पीछे वाले भाई जरा ध्यान से बात ना कर यार, हाँ ध्यान से सुने मेरी बात। फिर भी नहीं खाते पीते, बात बाद में कर लेना, अल्लाह ने अक्ल दी है तो उसका इस्तेमाल सही जगह कीजिए। खाते फिर भी नहीं, इसलिए कि आपका यकीन कामिल ये बताता है कि अगर मैंने खा लिया तो मेरा रब नाराज हो जाएगा। तो जो यकीन रमजान में होता है, इस यकीन को हर लम्हा रखें तो हमारे 24 घंटे गुनाहों में नहीं गुजरेंगे, नेकियों में गुजर जाए। तवज्जो है? उन्होंने कहा डाल दिया जाए। अब ये अपने घर लेकर आया, तीसरे वाले बच्चे को ला करके घर में बिठा दिया, कमरा अपनी बेटी से कहा बेटी तेरे हुस्नो जमाल का आलम यह है कि एक झलक देखने के लिए ईसाई लड़के तुझे तरसते हैं, अब तू जा हुस्नो जमाल की पैकर खूबसूरती के साथ तू इस लड़के के पास चले जा और इसके ईमान पर हमला कर, इसके अकीदे को बर्बाद कर, इसको ईसाइयत की तरफ लेकर के आ। एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 3 दिन नहीं, 6 महीने तक वो लड़की आती रही, कमरे में आती बैठ जाती, लेकिन नौजवान का आलम ये था मुसल्ला बिछा है, तिलावत कुरान हो रही है, रकीब इजलास जरा राब्ता मजबूत कीजिए, यही बातें तो बोलने की है, मेरी कौम के जहनो दिमाग में यही बैठ जाए तो फिर ये जालिम चौराहों पर खड़े होकर अपने मोहल्ले की मुस्लिम बच्चियों को तकेगा नहीं, फोन पर बात करके उनकी जिंदगी तबाह नहीं करेगा। अरे जिसने हम पर भरोसा किया, जो हमें
مسلمان سمجھتا ہے اور جو یہ کہتا ہے کہ یہ تو میرا مسلم بھائی ہے، اس کے ساتھ پھر اس کا رویہ کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا اگر یہ سمجھ جائیں گے آپ دنیا میں اپنی مسلم بچیوں کی عزتوں کو تار تار کرنے نہیں آئے ہو، ان کی عزتوں کو بچانے کے لیے آئے ہو، ان کی حفاظت کرنے آئے ہو، اس لیے اپنی آنکھوں کا وضو کیا کرو۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی کے پاکیزہ خلیفہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی بات رہ گئی تھی، وہ بھی اس کو بعد میں بتاؤں گا، پہلے اس واقعے کو مکمل کر لیتا ہوں۔ 6 مہینے تک لڑکی آتی رہی، 6 مہینے کے بعد لڑکی نے کہا اے اللہ کے بندے یہ تو بتا، تو 6 مہینے ہو گئے مجھے ایک جھلک دیکھنے کو تیار نہیں، آخر ایسا کون ہے جس کا حسن میرے حسن پر غالب ہے، جس کی خوبصورتی مجھ سے زیادہ ہے؟ تب اس عاشق رسول نے کہا تھا تیرے حسن کا کیا معاملہ، اس کی کیا حیثیت، میں تو اس نبی سے پیار کرتا ہوں جس کے نور سے اللہ نے کائنات کو پیدا فرمایا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مذہب اسلام، مذہب اسلام، اصلاح معاشرہ کانفرنس، مسلک اعلیٰ حضرت، آمد حضور گلزار ملت، آمد حضور گلزار ملت، مفتی شہزاد عالم صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جو ہے بات آگے بڑھاؤ۔ Easy. Find a pet-friendly Italian restaurant with outdoor seating nearby and text it to Luca. Find it real quick. Send it to the click. Wow, the place is sick. آگے بات سنیں۔ اس نے کہا کہ تیرے حسن و جمال کی کوئی حیثیت نہیں، میں تو اس نبی کے حسن پر فدا ہوں۔ اب وہاں تک تو جملہ ہو گیا، اب میں بتا رہا ہوں کس نبی کے حسن پر فدا، کہ جس کے حسن کو بلال نے دیکھا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان آئے اللہ۔ تھے حبشہ سے، ایسا بڑھایا ایسا بڑھایا ایسا بڑھایا۔ ایک جملہ میں دے رہا ہوں، اس کو مذاق کے طور پر مت لینا، میں بہت سیریس خطیب ہوں، میں ہنسی مذاق کرتا بھی نہیں۔ غور فرمائیے، کبھی کبھی آپ گاڑیوں کے پیچھے لکھا ہوا دیکھتے ہیں کیا بولتے ہیں، صنم بے وفا۔ لفظ صنم یہ عربی میں ہو تو اس کا معنی بت ہوتا ہے، ہندی میں بولا جائے تو معنی محبوب ہوتا ہے۔ تو معنی کیا ہوا؟ ہم سوچتے ہیں کہ شاید یہ تحریری احتجاج ہے، لکھت روپ میں پردرشن ہے، اس نے کسی سے محبت کی ہوگی، اس نے دھوکہ دے دیا، اس نے لکھوا دیا۔ مگر پھر خیال آتا ہے علماء کا یہی معاملہ ہے، وہ خرابی کے اندر بھی بھلائی تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم جب اس تحریر کو دیکھتے ہیں تو ایک ہی جملہ نکلتا ہے، کاش اس نے اس سے محبت کی ہوتی جس کی محبت نے اس کو 20 راستے میں نہیں چھوڑا ہوتا۔ کس سے محبت کی ہوتی؟ اس نبی سے محبت کر لی ہوتی جس نے بلال کو زمین کی پستی سے اٹھایا، کعبے کی بلندی تک لے کر گیا اور وہاں سے اٹھایا، جنت کے قابل بنایا، اور خود کہا بلال کیا وجہ ہے کہ میں معراج کی رات جنت میں تیرے پیروں کی آہٹ محسوس کر رہا تھا۔ تو ایسوں پر اپنے دل کو فدا مت کیجئے کہ جن کا عالم یہ ہے کہ بیچ راستے اور بھور میں چھوڑ کر چلے جائے۔ عشق کرنا ہے تو اس نبی سے عشق کیجئے جو زمین کی پستی سے اٹھاتا ہے اور خانہ کعبہ کی بلندی تک لے جاتا ہے، وہاں سے اٹھاتا ہے اور جنت کی طرف لے کر کے جاتا ہے، تاکہ زمانے کو پتہ چل جائے اور زمانہ یہ کہے اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سب سے جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائے۔